बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। उम्मीद है आप तमाम लोग बखैर वाफियत होंगे। आज जिस तरह से इंसाफ की धज्जियां उड़ाई गई, या बल्कि जिस तरह से वो इंसाफ का एक लूट मेला हमने अदालतों में आज देखा, उसके ऊपर हम बात करने जा रहे हैं आज के इस व्लॉग के अंदर। और दूसरा ये कि जहांगीर तरीन साहब का जहाज कम और गुब्बारा ज्यादा बन गया, क्योंकि उस गुब्बारे के अंदर ऑक्सीजन डालने की, हवा भरने की भरपूर कोशिश हो रही है, ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक मुतबादल खड़ा किया जा सके पंजाब की हद तक। और इसके अलावा जो पंजाब हुकूमत है, ये कहने को निगरान हुकूमत है, मगर निगरान हुकूमत अपने इख्तियार से किस तरह से तजावुज़ कर रही है, इसके ऊपर हम शेयर करेंगे। सबसे पहले एक बड़ी दिलचस्प स्टोरी है, वो है कबूतरबाजी के हवाले से। मैंने बहुत सुन रखा था कि कबूतरबाजी एक ऐसा मशगला है जिसको बड़ा लोग पसंद करते हैं, और ख़ासतौर पे जिन लोगों ने अपने कबूतरों को बड़ा ट्रेन किया होता है, तो उनको अंदाज़ा होता है कि हमने किस तरह से वापस अपने मालिक के पास आना है। और मालिक जिस तरह से हम अपने किसी भी पेट को सिखाते हैं, किसी भी एक पालतू जानवर को हरकत और सकनात सिखाते हैं और उसको अपने मुख्तलिफ इशारों पे नाचना सिखाते हैं, कबूतरबाजी भी इसी तरह का एक मशगला होती है कि कबूतरों को ट्रेंड किया जाता है बाकायदा। मियां नवाज शरीफ साहब, इमरान खान साहब तो उकाब लेकर आए थे, और मोहतरमा की भी कुछ तस्वीर हैं जिसके अंदर वो अमन का पैगाम फाख्ता उनके पास थी। तो नवाज शरीफ साहब ने जो स्टंट किया मीनार पाकिस्तान के जलसे के ऊपर, वो कबूतरों का था। और ये कबूतर बड़े फेमस हुए 21 को, जब उन्होंने जलसा किया, और वो पूरे जलसे में बड़े फेमस हुए कि जी कबूतर आए, अमन का पैगाम आया। नवाज शरीफ साहब बड़े खुश हुए। ये कबूतर आए कहाँ से थे, कितने में आए थे? कबूतर ये इस तरह से आए थे कि नवाज शरीफ साहब के जलसे से पहले, उनकी आमद से पहले 3-4 दिन तक मुसलसल सुबह शाम इन कबूतरों को ट्रेन किया जा रहा था। और मुख्तलिफ तरीके से, जैसे ट्रेन का कोई भी तरीका होता है किसी भी एनिमल का, वो परिंदों का भी होता है। तो कबूतरों को इसी तरह से 3-4 दिन जाती उम्रा में ट्रेन किया गया, नवाज शरीफ साहब की तस्वीरों पर ट्रेन किया गया, किसी मुजस्मे पे ट्रेन किया गया, किसी आदमी को मुकर्ररा जगह पर खड़ा करके मुकर्ररा कुर्सी पर बिठा कर ट्रेन किया गया। तो नवाज शरीफ साहब के लिए कबूतर जो है ना, वो ट्रेंड किए गए थे। अब ये कबूतर आ कहाँ से रहे थे? अचानक से ये कहाँ से वारदात हो रही थी कि वो अचानक से बारिद हो रहे थे, कभी हाथों पे, कभी कंधे और कभी सर पे बैठ रहे थे। हुआ ये कि नवाज शरीफ साहब जब जलसा कर रहे थे, जलसे के दौरान स्टेज का एक कोना ऐसा था जहां पे किसी की एक्सेस नहीं थी, सिवाय उन लोगों के जो कि कबूतरबाजी कर रहे थे, या कबूतर जिनके थे वो पालतू जिनके भी थे वो कबूतर। तो वो बाकायदा नीचे से फुर-फुर करके उड़ा रहे थे, उड़ जो, उड़ जो, उड़ जो, उड़ जो। और नवाज शरीफ साहब के पास वो कबूतर जब उठा के फेंके जाते थे, तो वो कबूतर ज़ाहिर-सी बात है जब वापस आता है तो नीचे आने से पहले वो कोई जगह अपने लिए देखता है जहाँ पे उसको रुकना होता है। तो फिर नवाज शरीफ साहब की तस्वीरों और मुजस्समों के साथ उसको बाकायदा ट्रेन किया गया था। अब नवाज शरीफ साहब जब वहाँ पे स्पीच कर रहे थे, तो कबूतर जो है वो उड़-उड़ के लहलहाते हुए नवाज शरीफ साहब के पास आ रहे थे। ये हुआ कैसे? ये मुमकिन कैसे हुआ? ये मुमकिन ऐसे हुआ कि पूरा जलसा तो इमरान खान साहब की कॉपी था मीनार पाकिस्तान की, और कोई खातिर ख्वाह अवाम नहीं थी, लाहौरी तो थे ही नहीं। छुट्टी थी, हालांकि लाहौरियों को कोई ना कोई शुगल मेला चाहिए होता है। जलसे हो गए, धरने हो गए, ये एक जमहूरियत की लाइन तो इसमें हमें नजर आती है, मगर शुगल मेला इसमें बहुत ज्यादा होता है, और खासतौर पर यंगस्टर्स इससे बड़ा मुतासिर होते हैं। अब यंगस्टर जो है उनको शुगल मेला चाहिए। पीटीआई की जो लीडरशिप है वो जेल के अंदर बैठी है, सड़कों पे कुछ हो नहीं रहा, समझ कुछ आ नहीं रही। तो नवाज शरीफ साहब को और उनकी जमात को लगा था जलसा बड़ा कामयाब होगा, 1 अरब रुपया लगा है, और 11,000 बसें आई, 14,000 सिक्योरिटी एहलकार, सरकारी मशीनरी का बेदरेग इस्तेमाल। लाहौरी नहीं आए, लाहौरियों ने छुट्टी घर गुजारी, लाहौरी नहीं आए। हुआ ये कि कबूतर वाले के साथ तय हुआ कि भाईजान आपको हम देंगे 1,56,000 रुपया, और 1.5 लाख कह लें आप, 1.5 लाख रुपया उस कबूतरबाज से तय हुआ। और मश्क उसकी कराई गई 3-4 दिन, और कुछ आधी मश्क उसने की दिन भर, और आधी उसके कबूतरों ने की। और मिला क्या? ठींगा। कबूतर वाले को अभी कुछ नहीं मिला, और जाती उमरा के चक्कर लग रहे हैं। अब 1.5 लाख रुपया नहीं मिल रहा उसको, पता नहीं उस बेचारे को कब मिलेगा। मुझे तो वो साउंड सिस्टम वाला बड़ा याद आता है जिसके पैसे मर गए थे बड़े जलसों के अंदर। एनीहो, तो वो कबूतर आ इस तरह से रहे थे, वो कोई खास मियाँ साहब की मोहब्बत में लंदन से यहाँ पे प्रवास नहीं भर के आए थे। स्टेज के पीछे वाले हिस्से से कबूतरबाज उन कबूतरों को उड़ा रहे थे, और वो 1-2 नहीं थे, वो कोई 2 दर्जन कबूतर होंगे, 24 से 30 के करीब कबूतर होंगे जिनको उड़ाया जा रहा था कि कोई तो मियाँ साहब के उत्ते बैठेगा जाके। तो फिर वही हुआ, मियाँ साहब के ऊपर बैठ गए, और फिर दुआ हुई, दुआए तकरीब हुई, और बहुत कुछ हुआ। बस दवा कहाँ से मिलेगी हमारी मईशत की, ये नहीं पता चला। एनीहो, तो आज जिस तरह से इंसाफ बटा,
وہ کہتے ہیں جوتیوں میں دال بٹنا. یہاں پہ میں کسی اور مثال کو سامنے نہیں رکھنا چاہتی. عدالت کا معاملہ ہے, ججز بہتر جانتے ہیں, مگر جب فیصلے اس طرح سے ہوں, انصاف اندھا ہوتا ہے, ہمیں بھی پتہ ہے انصاف اندھا ہوتا ہے, اتنا اندھا ہوتا ہے, اتنا اندھا ہوتا ہے, یہ نہیں پتا تھا. 4 سال تک جس آدمی کا سنتے رہے, وہ بگوڑا ہے, وہ اشتہاری ہے, وہ عدالتوں میں پیش ہوا اور ایسے چٹکی بجی اور انصاف مل گیا, اشتہاری کا سٹیٹس ختم ہو گیا, نواز شریف صاحب کلیئر ہو گئے اور ایک آزاد شہری کی حیثیت سے, باعزت شہری کی حیثیت سے وہ پاکستان کے اندر اپنی اپنی سرگرمیاں آپ جاری رکھیں گے. مزے کی بات ہے, سونے پہ سہاگا, سونے پہ سہاگا کیا پنجاب حکومت نے. وہ سونے پہ سہاگا یہ کیا کہ انہوں نے یہ یاد رہے, یہ نگران حکومت ہے, کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے, جو 90 روز کے لیے آئی تھی مگر مسلط ہے, اور تب تک مسلط ہوگی جب تک چاہا جائے گا. نگران حکومت پنجاب کی, اس نے یہ کام کیا کہ میاں صاحب کی جو العزیزیہ ریفرنس کے اندر سزا تھی, بیٹھے بیٹھے معطل کر دی, ایویں معطل کر دی. مطلب یہ سزا پہلے نہیں معطل ہوئی, اب معطل کر دی. کیوں معطل ہوئی, کس طرح سے معطل ہوئی؟ کرمنل پروسیجر ایکٹ کی شکیہ 401, اس کے تحت پنجاب کیبنٹ نے العزیزیہ ریفرنس کی سزا معطل کی. یہ کن کی سزا معطل ہو سکتی ہے؟ عمومی طور پہ جب عید کے تہوار آتے ہیں, عمومی طور پہ جب 14 اگست کا تہوار آتا ہے, خوشی کے جو موقع آتے ہیں, کوئی بڑا ڈے سیلیبریٹ کیا جاتا ہے پاکستان میں, تو ایسی صورت میں جو پنجاب کیبنٹ یا پنجاب گورنمنٹ ہوتی ہے, پنجاب گورنمنٹ, میں نگران گورنمنٹ کی بات نہیں کر رہی, پنجاب گورنمنٹ کے پاس یہ رائٹ موجود ہوتا ہے کہ وہ لوگ جو لاچار ہیں, کیسز کو پرسو نہیں کر سکتے, بے بس ہیں, جو عرصہ دراز سے جیلوں کے اندر پڑے ہوئے ہیں, تو ایسے لوگوں کی سزائیں چند دنوں کے لیے یا کچھ ہفتوں کے لیے معاف کر دی جاتی ہیں. یہ پنجاب حکومت کے پاس ایک رائٹ ہوتا ہے, ان کے گورنمنٹ کے پاس. مگر یہ کہاں لکھا ہے کہ ایک طاقتور آدمی جسے انصاف کے لیے عدالتوں کو فیس کرنے کی ضرورت ہے, بیٹھے بٹھائے العزیزیہ ریفرنس انہوں نے اس کی سزا معطل کر دی. 14 اگست پہ سب کی سزائیں معطل ہو رہی تھیں, خان صاحب کو تو کسی نے نہیں پوچھا. 14 اگست پہ سب کی سزائیں کم ہوتی, خان صاحب کو تو کسی نے نہیں پوچھا. کیا وہ اس ریاست کے شہری نہیں ہیں؟ کیا وہ سیاست کے اندر ایک مقبول لیڈر نہیں ہے؟ نواز شریف صاحب جاتے ہیں تو ان کو ایک وزیر اعظم کا پروٹوکول ملتا ہے, اور ایک آدمی پیشیاں بھگتنے کے لیے جاتا ہے, جب وہ اس کی جان کو خطرہ ہے, شیلڈز کے حصار میں جاتا ہے, تو تب اس پہ جملے کسے جاتے ہیں, تانے تشنے اس کو دیے جاتے ہیں. تو یہ کیسا انصاف ہے؟ ایک آدمی کی درخواستیں لگی ہیں تو جج چھٹی پر چلا گیا, دوسرا آدمی پہنچا ہے جو اشتہاری ہے, ایبسکانڈر ہے, بگوڑا ہے, اور اس کے لیے عدالتیں بھی کھلی ہوئی ہیں, کوئی جج چھٹی پہ نہیں گیا, چٹکی بجاتے وہاں سے انصاف بھی ملتا ہے, اور کرو کری سارے پہنچ جاتے ہیں, سب کے سب بھی پہنچ جاتے ہیں. ابھی نیب کی بھی خبر آ گئی, انہوں نے کہا ہمیں کوئی لینا دینا نہیں ہے نواز شریف صاحب کی گرفتاری سے. جہاں پہ گرفتاریاں ہونی چاہیے وہاں گرفتاری نہیں ہے, اور جہاں پر نہیں ہونی چاہیے وہاں بڑی پھرتیاں ہوتی ہیں. تو شاہد خاقان عباسی صاحب بالکل درست کہتے ہیں, ختم کر دو اس ادارے کو, بند کرو اس ادارے کو. پیپلز پارٹی الزام لگا رہی ہے کہ لاڈلا پلس بن رہا ہے. وہ جنہوں نے عمران خان کے خلاف اتحاد کیا تھا کہ یہ لاڈلا ہے, اب اس اتحاد کے اندر دراڑے ہیں. سمجھ آ گئی نا کہ اپنی اپنی جیب کاٹ دی ہے. نون لیگ کی کینچی نے اتحادیوں کی جیب کاٹ دی ہے. نون لیگ والے لاڈلا پلس ہیں اور یہ پیپلز پارٹی الزام لگا رہی ہے, اور بظاہر نظر بھی آ رہا ہے جس طرح سے چیزیں ختم ہو رہی ہیں. خبر یہ بھی ہے کہ جہانگیر ترین صاحب, میں مردہ گھوڑا تو نہیں کہوں گی, اب گھوڑا تو ہے, مرا ہوا تو نہیں ہے, اب خیر غبارہ تو ہے, اب لیک ابھی نہیں ہوا, یہ غبارہ لیک نہیں ہوا, لیکن ترین صاحب کے غبارے میں ہوا بھرنے کا کام بھرپور اور زور و شور سے طریقے سے جاری ہے. خبر یہ ہے کہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی بھی طرح سے اس غبارے میں ہوا بھر کے اس کو پی ٹی آئی کا متبادل پنجاب کی حد تک بنایا جا سکے. اور پنجاب میں جو نون لیگ خواب دیکھ رہی ہے تخت فتح کرنے کے, وہ ممکن نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ لاہوری ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. دیکھتے ہیں ترین صاحب جو 2-4 بندے گھیر کے لے جاتے ہیں, 2-4 بندے گھیر کے ان کی پارٹی میں چلے جاتے ہیں, کتنی کو پھونک بھر لیں گے. لیک ہو گئی تو پھر غبارہ باقی نہیں بچے گا, وہ پچکا ہوا غبارہ رہ جاتا ہے, زیادہ ہوا بھر گئی تو پھٹ جاتا ہے. دیکھتے ہیں کہ ترین صاحب اپنی پارٹی کے لیے کیا سوچ رہے ہیں. مجھے اجازت ہے, اپنا خیال رکھیں, خدا حافظ.